ज्यादती होते होते सी रह गई है। लोटों के साथ तो मुझे पूरी हमदर्दी है। देखें सच्ची बात ये है कि जल्दी बताएं, हम बड़े बेताब हैं ये सारा कुछ सुनने के लिए। नहीं, वो बेचारे जो हैं वो पिछले देखें 3 साल से वो इस उम्मीद पे बैठे हुए हैं कि कब यहाँ पे कुछ सिस्टम में कोई ऐसा कोई फॉल्ट लाइंस क्रिएट हों तो वो फ़ायदा उठा सकें। अच्छा। और वो उधर से भी उन्होंने अपने आप को अलहदा कर लिया हुआ है अपनी ओरिजिनल पार्टी से, क्यू लीग से। और नू लीग जो है वो भी उनको उस तरीके से प्रोटोकॉल वो नहीं देती जो उनको मिलना चाहिए। मीन्स कि उनको कोई वजारतें मिल जाएँ, एडवाइजरीज मिल जाएँ, सरकारी गाड़ियाँ मिल जाएँ, दफातर मिल जाएँ, डेवलपमेंट फंड्स उस तरीके से उनको ट्रीटमेंट जो उनके साथ वो इक्वल लेवल पे जो नून लीग के MPAs हैं उनकी तरह का। तो वो एक जो है ना उनकी उम्मीद पहले बार आने के चांस पैदा हुआ था जब गवर्नर रूल लगा यहाँ पे। तो उसके बाद भी फिर वो उनकी आप कह लें कि दोनों बड़ी पार्टीज ने मिलके वो मूव जो है एक तरह से उनकी नाकाम हो गई। वो एक सेफ्टी वॉल्व है नून लीग के लिए, उन्हें रखा हुआ है उसको, कोई मुस्तकबिल की उम्मीदें लगा के उनको लगाई हुई हैं। वो मुस्तकबिल के लालच में आप कह लें कि इस्तेमाल हो रहे हैं बेचारे। लेकिन उनको अभी भी ये हुआ है कि अभी भी जब देखिए इसमें क्राइसिस में क्या हुआ, एक स्टेज है मियां नवाज शरीफ ने जब बात की 3 दिन की तो उन्होंने कहा जी 3 दिन बाद वरना जो है नून लीग पीपल्स पार्टी को पंजाब गवर्नमेंट से हम अलहदा कर देंगे, मीन्स के एक्सपेल कर देंगे। जब एक्सपेल करेंगे तो वो ज़ाहिर अक्सरियत खो देगी, ये नेचुरल उसका आउटकम है कि वो किधर से पूरी करनी है, वो फिर लोटों का बाजार लगेगा ना, हॉर्स ट्रेडिंग होगी। तो यहाँ पे जो हॉर्स ट्रेडिंग होनी थी वो रुक गई है इसके नतीजे में कि उसके बाद देखें उन्होंने ये बात की, पंजाब पीपल्स पार्टी ने ये कहा कि उन्होंने भी सिफारिश कर दी अपनी सेंट्रल पार्टी को कि जी पंजाब से अलहदा हो जाएं। अब दोनों तरफ से ये जब हो जाए कि नून लीग भी ये कह रही है निकाल देंगे, वो कह रहे हैं जी हम भी निकलना चाहते हैं, वो भी अपनी पार्टी को कह रहे हैं। तो जब ये क्राइसिस अगर हल हो गया है उसके नतीजे में गिलानी साहब ने हाँ कह दी है मियां नवाज शरीफ को और उन्होंने उसको अप्रिशिएट किया हाँ कहने को, और उसके बाद आगे स्टेप्स लेने शुरू कर दिए हैं। तो जो लोटे हैं बेचारे अब उनको ये चांस था कि साहब अब वो लोटे नहीं रहे ना, वो अली बाबा के 40 चोर बन चुके हैं। देखिए फिगर बड़ा खतरनाक है, लेकिन उनको बेचारों को ये थी कि पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर्स निकलेंगे तो उनकी जगह वो ले लेंगे, और भी जितने बाकी एडवाइजर्स या बाकी भी जो मुख्तलिफ टास्क फोर्सेस जो भी सरकारी होते हैं स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं, वो उनको ये था कि ये सारे का सारा ये तो हमें मिल जाएगा। लेकिन हुआ क्या है कि उसके बाद मियां नवाज शहबाज शरीफ ने कल चूँकि नून लीग भी अपने साथ साथ जो है वो सेफ्टी मेजर्स ले रही थी, तो मियां शहबाज शरीफ जो हैं वो चूँकि लोटों के साथ वो डील कर रहे हैं, उन्होंने रायबंड में उनको बुलाया, उनके साथ मीटिंग शीटिंग की। वो इतने बड़े खुश हो गए कि जी वज़ीर आला साहब हमें बुला रहे हैं और हमें चाय पिलाई है, हमारे साथ बैठे हैं, कुछ उन्हें अपने मसले मसाइल भी हल करा लिए होंगे। तो लोटे बहुत हर्ट हो रहे होंगे इस वक्त आपकी ये सारी गुफ्तगू से। नहीं, लोटे जो है ना देखें, लोटे पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की मैं ये समझता हूँ बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे लोटे जो उनको ना सिर्फ हर्ट होना चाहिए बल्कि उनके साथ और भी बहुत कुछ करना चाहिए। हमेशा से यहाँ 50s में आपकी कोई एक गवर्नमेंट भी वो स्टेबल नहीं रही। वहाँ पे तो नारू कहते थे कि जितनी मैं पता नहीं जूतियाँ बदलता हूँ इतने पाकिस्तान में प्राइम मिनिस्टर बदलने, या एचके ने उन्होंने कहा। तो वही सिलसिला जो है आप देखिए हमेशा से ही होता है कि ऐसे जो लोग हैं जो मौके की तलाश में होते हैं, किसी और से इलेक्ट होते हैं, किसी और की तरफ चले जाते हैं और कभी भी वो हमेशा पावर में रहते हैं, तो ऐसे जो लोग हैं उनको डिस्करेज किया जाना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि मौके से फायदा उठाने की ताक में होते हैं। मियां नवाज शरीफ इस वक्त बड़ी वो कहते हैं मैं प्रिंसिपल पॉलिटिक्स कर रहा हूँ, तो सबसे पहला तकाजा ये है कि ऐसे लोगों को वो अगर वो उनके आप कह लें कि ये लोग सामान में उनके लगेज में शामिल होंगे तो कल को वो जो दावा करते हैं कि मैं असूलों की सियासत कर रहा हूँ, इनके होते हुए ये दावा उनको उसकी क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। ठीक है, तो उनके क्रेडेंशियल्स इसकी वजह से मशकूक हो रहे हैं, बावजूद इसके कि वो बार बार 3 साल से ये कह रहे हैं मैं असूलों की सियासत कर रहा हूँ। तो जो लोटे जो है ना इनको तो बल्कि मैं अगर कहूँ कि जूतियां भी मारनी चाहिए, अगर मार सके अवाम तो वो भी मारनी चाहिए। मतलब लोटा जो उसकी क्या रिस्पेक्ट हो सकती है, एक ऐसा बंदा जिसकी लॉयल्टी नहीं है। ह्यूमन बीइंग में सबसे बड़ी जो चीज क्वालिटी समझी जाती है वो लॉयल्टी। सारी बातें अपनी जगह ठीक, लेकिन लोटे के बगैर इंसानी जिंदगी बड़ी मुश्किल हो जाती है। एस्टेब्लिशमेंट ने चले आप घोड़े उनको कह लें, वैसे घोड़े अब तो घोड़े का जमाना गुजर चुका है, कारों का घोड़े जमाना माइंड करेंगे, घोड़े माइंड करेंगे। तो अब जो है ना इनका जमाना इनका भी गुजर जाना चाहिए। ये एस्टेब्लिशमेंट ने बड़ी मैच्योरिटी का मुजाहरा किया और किसी किस्म का कोई फायदा उठाने की कोशिश नहीं की। डेफिनेटली उनके रोल को भी अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। मैं समझता हूँ कि उन्होंने बल्कि इसको वाइंड अप पॉजिटिव वाइंड अप की तरफ लाने में एमकेएम और पीपल्स पार्टी के दरमियान उन्होंने भी अच्छा किया है। अब देखिए इशू क्या है, मैं क्यों अप्रिशिएट कर रहा हूँ, मुझे किसी से लव नहीं है, मुझे लव इस चीज से है जो इसका आउटकम बिज़ाहिर इस वक्त नजर आ रहा है कि सारी पार्टीज मुतफिक को नजर आ रही हैं कि ठीक है जी अवाम का दर्द सबके दिल के अंदर जागा, सब अचानक ही वैसे जागा है, सब दावा कर रहे हैं
کہ جی ہم تیار ہیں، وہ کہتے ہیں جی حکومت کے ساتھ تیار ہیں، حکومت کہتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھنے پہ تیار ہیں، کیو لیگ کہتے ہیں ہم بھی تیار ہیں، ایم کیو ایم جو کہتی ہے ہم بھی تیار ہیں. تو یہ سارے جو تیار ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ مومنٹ بڑا قیمتی ہے. اور اگر کوئی مسئلہ حل ہو جاتا ہے اس کے نتیجے میں تو یہ بڑی اچھی بات ہے. وہ کوئی بھی حل کرے، ہمیں سے کوئی غرض نہیں ہے، کوئی پیپلز پارٹی ہے، نون لیگ ہے، کاف لیگ ہے. ہمیں تو اپنے مسائل سے ہے کہ پاکستان جس طرح کے بحرانوں میں کا شکار ہے، اس کی وجہ جو ہے وہ مس مینجمنٹ ہے، بیڈ گورننس ہے، کرپشن ہے، اقربا پروری ہے، اور میرٹ کی وائلیشن ہے، اور یہ عدلیہ کا احترام نہ کرنا ہے، اور جو کرپٹ لوگ ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ، یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں نا. تو وہ جو ہے اگر، اور پھر یہ کہ جو منی جنریشن ہے، جیسے ٹیکسیشن کا مسئلہ ہے، وہ سارے مسئلے اگر اس کے نتیجے میں حل ہوتے ہوئے نظر، یا کم از کم ان کی طرف پیش رفت ہوتی ہے، ایٹ لیسٹ ایک قومی ایجنڈے پہ سارے متفق ہو جاتے ہیں کہ دس از دا وے آؤٹ، کہ اس کے نتیجے میں ہم جو ہے یہ اگر کریں گے، یہ سٹیپس لیں گے تو مسئلے حل ہو سکیں گے. میں اس کو اس طریقے سے دیکھتا ہوں کہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. ٹھیک ہے صاحب، اس طرح اگر دیکھیں تو حکومت تو بچ گئی ہے، بحران بھی شاید وقتی طور پہ حل ہو گیا ہے، وقتی طور پہ کہیں گے ابھی، کیونکہ اس کا آؤٹ کم جو ہے وہ تو آنے والے وقتوں میں پتہ چلے گا، دنوں میں پتہ چلے گا. پیٹرول جو پرائسز ہیں ان میں اضافہ واپس لینے سے حکومت کی جیب تو خالی ہو گئی ہے. اب ایسے میں حکومت کیا کرے گی؟ نہیں، خالی تو اس کی پہلے تھی، آپ کہہ لیں بھر نہیں سکی. اچھا، دیکھیں مسئلہ یہ ہے اس میں، تو کیسے حل یہ بڑا سیریس پرابلم. یہ شروع بھی آر جی ایس ٹی سے ہوا، آر جی ایس ٹی پہ جے یو آئی نے، ایم کیو ایم نے، آگے پھر وہ ایگریویٹ ہوتا، بیچ میں ذوالفقار مرزا صاحب آگے، انہوں نے ایک دھماکہ کر دیا، تو یہ ایگریویٹ ہوتا گیا. اور اس کے بعد آگے جا کے چلتے چلتے وہ ان کی آر جی ایس ٹی کی موو جو گورنمنٹ کی وہ فیل ہو گئی. پھر انہوں نے پیٹرول جو بم وہ گرا دیا، آپ یہ کہہ لیں. تو کرائسس جو ڈیپن ہوتا گیا. اب کرائسس سے جب نکل آئے ہیں اور سارے متفق ہیں کہ ہم مسئلے کو حل کرنے کو تیار ہیں، تو یہ ایشو تو سٹل وہاں پہ ہے نا. اس کا کیا سلوشن ہے؟ اب اس کے لیکن بین الاقوامی جو برادری ہے اس میں بھی تو حکومت کے ساتھ بہت بڑا المیہ بن گئی. گورنمنٹ کو جو امبیرسمنٹ فیس کر، ایک تو ڈومیسٹک فرنٹ پہ کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہوں گے، دوسرا انٹرنیشنل لیول پہ کہ دیکھیں اس پہ امریکہ نے بھی ناراضگی کا اظہار کیا ہے، ڈس اپروو کیا ہے اس کو، آئی ایم ایف نے بھی ڈس اپروو کیا ہے. ایشو یہ ہے کہ اس کا سلوشن کیا ہے. اب کچھ کہتے ہیں، اپوزیشن کہتی ہے کہ صرف آر جی ایس ٹی ہی سلوشن نہیں ہے، آپ ٹیکس نیٹ کو براڈ کریں اور نئے سیکٹرز کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، تو اس کے بعد ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے یہ ریشو اس کو بڑھائیں، تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس پہ یہ تو سلوشن نکالنا ہے. اگر گورنمنٹ کو واقعی سارے ریسکیو دینا چاہتے ہیں، سسٹم کو سٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں، تو یہ مسئلہ تو حل ان کو فیوچر میں کرنا پڑے گا. کیسے کرنا ہے، اس کے لیے کیا طریقہ ہو سکتا ہے، لیکن یہ تو طے ہے کہ ہمیں ٹیکس دینا چاہیے گورنمنٹ کو. یہ بھی طے ہے کہ ٹیکس جو ہے ہماری ٹیکس منی اچھے کاموں پہ خرچ ہونی چاہیے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. لیکن ٹیکس دینا بھی چاہیے. ہم خود اگر ریسورسز جنریٹ نہیں کریں گے، اپنی جیبوں سے گورنمنٹ کو نہیں دیں گے، تو دنیا الٹیمیٹلی جو ہے وہ ہمیں جواب دے دے گی اور یہی کہے گی جی آپ کا اللہ حافظ ہے. اوکے، بہت شکریہ. ناظرین، آج کے پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو رہا ہے. صدف ملک اور امجد وڈائچ کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. اللہ